जी तो प्यारे साथियों, आज की वीडियो का टाइटल है 5 ऐसे बुजुर्ग जिनकी इबादत शुरू कर दी गई। अब वीडियो के टाइटल से ही आपको अंदाज़ा हो रहा होगा कि वीडियो में क्या होने वाला है। यकीनन वीडियो को आपके साथ चल के देखेंगे और फिर इसके ऊपर बात करेंगे। उससे पहले साथियों, आप लोगों को एक चीज़ क्लियर कर दूं कि आप लोगों के कमेंट्स मुझे मौसूल होते हैं, आप लोगों की फरमाइश भी मुझे मिलती हैं। मुझे बहुत अच्छा लगता है जब आप कोई फरमाइश करते हैं। हाँ, कुछ डिले हो जाते हैं, लेकिन इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि मैं आपकी फरमाइश पूरी नहीं करूँगी। मैं डेफिनेटली आपकी बताई हुई सजेशंस और आपकी जो भी फरमाइश होती हैं उस पर काम लाजमी करूँगी। लेकिन ये है कि सिर्फ थोड़ा सा वेट है। इंशाल्लाह टाइम निकाल कर अपनी ये जो ऑलरेडी वीडियो सिलेक्टेड हैं उनको निकाल कर या उनमें से टाइम निकाल कर मैं आप लोगों की सजेशंस की वीडियो भी बनाऊंगी। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा सजेशंस दें ताकि एक वीक पूरा मैं आपकी सजेशंस की वीडियोस पे के लिए रखूं और वो वीक पे हम लोग सिर्फ आपकी सजेस्ट की हुई वीडियोस पर ही रिएक्शन दिया करेंगे। ठीक है साथियों, अपना आपने बहुत सारा ख्याल रखना है क्योंकि कोविड की सिचुएशन फिर से बढ़ती जा रही है। और अगर आप लोगों ने अभी तक वैक्सीन नहीं लगवाई है तो प्लीज़ वैक्सीन लगवा लें। ये आपके लिए और आपके प्यारों के लिए, सबके लिए बहुत बेहतर हो जाएगा। ठीक है, तो चलें बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। फिर वीडियो देखेंगे और फिर इसके ऊपर कुछ थोड़ी सी बातचीत करेंगे। लेकिन बढ़ने से पहले अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो क्या करना है, आपने जनाब आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना है और बेल आइकन को भी दबा देना है ताकि कोई भी वीडियो लगती है तो नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चले बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। तो पहले सारे ही अल्लाह के मानने वाले थे, मुवाहिदीन थे। फिर आहिस्ता आहिस्ता करते उनके अंदर शिर्क आना शुरू हुआ हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की औलाद में। हालांकि उनके पास अंबिया का इल्म भी मौजूद था, उसके बावजूद वो शिर्क में पड़ गए क्योंकि किताबों से रूगर्दानी की। बाबों से रूगर्दानी नहीं की, किताबों से की। बाबों को तो सर पे बैठाया ना, तो शिर्क किया है। सूरह नूह के अंदर हम पिछली दफा हमने पढ़ा था ना कि पहली दफा जो शिर्क शुरू हुआ है वो कैसे शुरू हुआ था। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के मानने वालों में किस तरह शुरू हुआ था कि वो 5 बुजुर्ग थे जिनके नाम के ऊपर उन्होंने बुत बनाए हुए थे। और उनकी हिस्ट्री क्या थी, वक्त का पैगंबर आ रहा है और वो पैगंबर को छोड़ के बाबों के पीछे लगे हुए हैं। ये सूरह नूह के अंदर अल्लाह ताला फरमाता है कि वो क्या कहते हैं, अपने साथियों को पक्का करने के लिए अपने फरसूदा अकायद के ऊपर वो बाकायदा यानी अपने लोगों को पक्का करते हैं कि अब तुम अपने बुतों को नहीं छोड़ना बल्कि इन हस्तियों को पकड़ना है। उनके नाम भी आए हैं। वो कहने लगे वक़ालू, इस सूरह नूह आयत नंबर 23 और 24, वक़ालू ला तज़रुन्ना आलिहतकुम, वो कहने लगे मत छोड़ना अपने आलिहा को, वला तज़रुन्ना वद्दम वला सुवाअम वला यगूस व यऊक व नसरा, मत छोड़ना वद को, सुवाआ को, यगूस को, यऊक को और नसर को। ये 5 उनके बुत थे जो उन्होंने बनाए हुए थे। इसमें देखें एक तो आपका भी है यगूस, गौस, ये यहाँ भी इस्तेमाल होता है, मददगार मानते होंगे ना वो। इनका कोई कसूर नहीं, ये 5 नेक बंदे थे। इसी के कॉन्टेक्स्ट में सही बुखारी में एक हदीस है कि हजरत इब्न अब्बास कहते हैं कि ये जो 5 बुत थे ना, ये 5 नेकोकार बंदे थे जिनकी तस्वीरें उन्होंने अपने घरों में और अपनी दुकानों में लटकाई हुई होती थी। और ये कहते थे इनके पुराने बुजुर्ग कि ये हमने तस्वीरें इसलिए लटकाई हैं कि हम इन बुजुर्गों को याद करें कि ये कितने नेक थे, तो इनकी याद हमें ताज़ा करेगी, फिर हम भी अल्लाह की तरफ जाएंगे। लेकिन थींदे क्यों नहीं, थोड़ी लैंग्वेज इस तरह की जी, कहते ना थींदे पहले तस्वीर टंगी कि नहीं जी हम कोई इनकी बात तो नहीं कर रहे, हमें ज़रा जज्बा पैदा हो कि ये भी तो बुजुर्ग थे ना। तो करते करते वो फिर इब्न अब्बास कहते हैं फिर आस्ता आस्ता वो तस्वीरों से पत्थर रखे निशानी के तौर पे, फिर बुत बन के, फिर डायरेक्ट ही उनको पूजना शुरू कर दिया। बात खुदा की निस्बत से शुरू हुई थी तो खुदा निकल गया बाहर बुजुर्ग को। जैसे पीर नसीरुद्दीन नसीर साहब ने भी किताब लिखी है ना, अल जवाहिर अत-तौहीदिया फित तालीमातिल गौसिया, शेख अब्दुल कादिर जिलानी की तालीमात की रोशनी में तौहीद के मोती। उसमें वो लिखते हैं कि हम किसी को ऊंचा करने के लिए अल्लाह का नाम उसके साथ लगाते हैं, ये वलीउल्लाह है। फिर कहते हैं आहिस्ता आहिस्ता अल्लाह तो हट जाता है, वली रह जाता है पीछे। जिस दी वजह से उन्होंने ऊंचा किया होता है अल्लाह तो साइड। अब देखें ये वाकई वली कहते, तुसी वलियां नहीं मनते, वली रह जाता है, अल्लाह निकल गया पिछों।
اس کائنات میں بڑے سے بڑے بھی کوئی ہستی ہے، اس کا احترام کس کی وجہ سے ہے؟ اللہ کی وجہ سے۔ جامعہ ترمذی میں حدیث ہے، اللہ سے محبت کرو کہ اس نے تمہیں نعمتوں سے نوازا ہے، وہ ہے سب کچھ کرنے والا۔ مجھ سے محبت کرو اس لیے کہ میں اس کا پیغمبر ہوں، اور میرے اہل بیت سے محبت کرو کہ ان کی نسبت میرے ساتھ ہے۔ یعنی اہل بیت ہوں، صحابہ ہوں، اولیاء اللہ ہوں، فرشتے ہوں، انبیاء ہوں، ان کی محبت کس وجہ سے ہے؟ اللہ کی وجہ سے۔ اللہ ہی نکل گیا تو بزرگوں کو کیا کرنا ہے؟ چاٹنے خالی۔ اور پھر بزرگوں کی تعلیمات بھی تو توحید کو اسٹیبلش کرنے کے لیے تھی نا۔ تو ابن عباس کہتے ہیں، اس بخاری کی حدیث میں آتا ہے کہ وہ پھر آہستہ آہستہ انہی کی پرستی شروع ہو گئی اور پھر بت بن گئے، اور اتنے بڑے وہ پکے بت بنے کہ وقت کا پیغمبر آگے بتا رہا ہے کہ یہ چھوڑ دو، وہ کہہ رہے ہیں اپنے بزرگوں کو مت چھوڑنا، ود کو، سوا کو، یغوث کو، یعوق کو، نصر کو، لگے رہو۔ اور آج بھی یہی کرتے ہیں، ہم لوگوں کو کہتے ہیں کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا، وہ کہتے ہیں نہیں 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 نہیں، اپنے بزرگوں کو نہیں چھوڑنا آپ نے۔ سیم چیز۔ اسی لیے میں کہتا ہوں مولوی اور بزرگوں کا فتنہ اتنا بڑا فتنہ ہے کہ پیغمبر کے مقابلے میں بھی جو فتنہ کھڑا ہوا ہے نا، وہ بھی بزرگوں کا اور علماء کا فتنہ ہے۔ یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی مخالفت کے لیے کوئی دیوبندی بریلوی اہل حدیث عوام الناس گئی تھی، انہوں نے دھرنا دیا تھا، علماء یہود نے دیا تھا نا، یروشلم میں گھسنے نہیں دیتے تھے پیغمبر کو۔ آپ کہتے ہیں یہ ہمارا مسجد میں درس کرنے دیں، ان کے بڑوں نے تو پیغمبروں کو نہیں گھسنے دیا۔ علماء یہود میں سے یہودی النسل تھے عیسیٰ ابن مریم۔ عیسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل میں سے تھے، چلو نبی علیہ السلام سے ان کا اختلاف تھا کہ یہ بنو اسماعیل میں سے، حضرت عیسیٰ تو یہودی النسل تھے، خود یہودی تھے، اور ان کو یہ یروشلم میں گھسنے نہیں دیتے تھے وہاں جا کے، چونکہ وہ جا کے ان کی غلطیاں ہائلائٹ کرتے تھے۔ پیغمبروں کا کام میٹھی میٹھی سنا کے سلانا نہیں ہوتا، ہاں جگانا ہوتا ہے، لوریاں دینے نہیں ہوتا۔ میٹھی میٹھی سناتے تو حضرت عیسیٰ کو بھی ہار ڈال جاتے۔ عیسیٰ علیہ السلام جا کے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی آواز پڑھیں، وہ تو جناب آپ نے جو ڈیفینیشن کی ہوئی ہے اس میں تو انتہائی بد اخلاقی پہ مبنی۔ وہ علماء یہود کو کہتے تھے، وہ تم علماء کو بھرے مجمع میں خطاب کرتے تھے کہ تم لوگوں کو تو نیکی کی طرف بلا رہے ہو، خود سود خور ہو، تم دین کے اور کتاب کے پیشوا بنے ہوئے ہو، لوگوں کے پیش امام بنے ہو، اور تمہاری اپنی حرکتیں اس طرح کی ہیں۔ تو ایک بار تو ان کے اوپر پھر انہوں نے ٹوٹ پڑے نا، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو غیبی طور پہ بچایا اور وہاں سے غائب کر دیا، تو پھر بعد میں قتل کے درپے ہوئے، پھر اللہ تعالیٰ نے زندہ اٹھا لیا۔ تو مولوی ایڈی خطرناک شے ہے بھائی، اے پیغمبراں نو دنیاوی طور پہ فیل کر دیندا ہے، دنیاوی طور پہ۔ نبی علیہ السلام پہ یہودی کیوں نہیں ایمان لے کے آئے؟ 10 یہودی بھی نہیں تھے جو ایمان لے کے آتے، کہ جتنا ایمان لے کے آئے وہ مشرکین عرب تھے، یا بعد میں کچھ کرسچنز تھے، یہودی تو نہیں لائے۔ حالانکہ قرآن کا اچھا خاصا حصہ یہودیوں کو ایڈریس کرتا ہے، سورہ بقرہ پوری، ٹھیک ہے، سورۃ المائدہ میں بھی، سورہ نساء کے اندر بھی اتنی آیات نازل ہوئی، لیکن اینڈ رزلٹ یہ ہے کہ 10 یہودیوں نے بھی کلمہ نہیں پڑھا۔ یہ ہمیں بھی جو لوگ کہتے ہیں نا جی اتنی دعوت، اتنے لیکچر، کیا فائدہ؟ ہم کہتے ہیں اللہ کی کتاب ہے اور یہودیوں نے کلمہ نہیں پڑھا۔ رزلٹ اورینٹڈ نہیں ہونا، اللہ کے نزدیک کوانٹٹی نہیں کوالٹی امپورٹنٹ۔ جی تو پیارے ساتھیوں، ویڈیو دیکھی آپ نے، امید کرتی ہوں میری باقی تمام ویڈیوز کی طرح آپ کو یہ ویڈیو بھی اچھی لگی ہوگی۔ تو اگر اچھی لگی ہے، اگر آپ کا دل مانتا ہے تو اس کو لائک کر دیجئے اور اپنے فرینڈز اینڈ فیملی کے ساتھ شیئر بھی کر دیجیے گا۔ اچھا پیارے ساتھیوں، شرک ایک بہت بڑا گناہ ہے، عبادت کے لائق صرف اللہ پاک کی ذات ہے، ٹھیک ہے، اور ہمیں عبادت بھی صرف اپنے رب کی کرنی چاہیے۔ شرک کسی بھی صورت میں ہو، کسی بھی نام دے کے کر لیا جائے، شرک شرک ہی ہوتا ہے اور شرک کی کوئی معافی نہیں ہے۔ تو اس چیز کا آپ لوگ خاص خیال رکھا کریں، شرک کرنے سے پہلے یا اس قسم کی کسی بھی گناہ میں پڑنے سے پہلے یہ یاد رکھیں کہ اس گناہ کی معافی نہیں ہے۔ باقی اللہ پاک ہم سب کے گناہوں کو معاف فرمانے والا ہے، بے شک وہ بڑا غفور الرحیم ہے، بے شک وہ بخشنے والا ہے، وہ کسی بھی بات کو بخش دیتا ہے، لیکن ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم ایسا کوئی گناہ سرزد نہ کریں جو ہمارے رب کو ناپسند ہو۔ ٹھیک ہے ساتھیوں، تو چلیں آج کے لیے مجھے دیجیے گا اجازت، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور کوشش کیجیے گا کہ شرک سے، بدعت سے دور رہا جائے اور ایمان پہ چلا جائے، اور اللہ پاک ہم سب کو ایمان کی سمجھ اور ایمان کا نور عطا فرمائے۔ ٹھیک ہے ساتھیوں، اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔